अस्सलाम वालेकुम जी, ईद मुबारक। आप देख रहे हैं सिटी न्यूज नेटवर्क की छोटी ईद की बड़ी खुशियां और मैं शुएब अल्ताफ हूं। नाज़रीन इकराम, आज ईद स्पेशल में हमारे साथ वो मेहमान मौजूद हैं जिनका तारुफ करवाते हुए शायद हर इंसान को फख्र महसूस होगा। एक नाम जो एक नाम से एक ब्रांड में कन्वर्ट हुआ। फैसलाबाद की तारीख में शायद ये वो वाहिद शख्स हैं जिन्होंने अपनी मेहनत, पेशा वाराना महारत के बलबूते पे अपने नाम को एक ब्रांड में कन्वर्ट कर दिया। आपने नाम सुना होगा शहजाद पंप्स, मोटर पंप जो होती है, ये उसके बानी, उसके फाउंडर शहजाद साहब आज सिटी न्यूज नेटवर्क के साथ ईद की खुशियां शेयर कर रहे हैं। और शहजाद भाई से पूछते हैं कि कहां से स्टार्ट हुआ, कैसे कैसे स्ट्रगल का फेज आया और ईद के दिन खास तौर पे वो क्या मैसेज देंगे। अस्सलाम वालेकुम शहजाद भाई, आपको ईद मुबारक। कैसे आप समझते हैं, कैसे पहले की बचपन की ईदों में और आज शहजाद साहब एक ब्रांड है, एक नाम है, क्या फर्क है ईदों में? जी वालेकुम अस्सलाम। शुएब साहब, सबसे पहले तो सिटी 41 की टीम का शुक्रिया है कि उन्होंने ईद हमारे साथ सेलिब्रेट कर रही हैं। ईद दरअसल इस चीज़ का पैगाम है कि आपने बासियत मुसलमान माह रमज़ान के रोज़े रखे, अल्लाह ताला ने आपको उसके सिले में एक खुशी दी जो हम सबको निहायत खलूस के साथ अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए मनानी चाहिए। आपके एक ही सवाल में 2-3 सवालात हैं कि बचपन में कैसे ईदें होती थी, अब कैसे ईद है। बचपन में जब हम अपने वालिदैन के ज़ेर साया थे तो हमें ट्रेनिंग एक मिली थी कि हालात कैसे भी हों, मामलात कैसे भी हों, आपने अल्लाह के रास्ते पे ज़्यादा खर्च करना है। आज मैं और मेरे बच्चों को ये सबक दे दिया गया है, जो मैं आज मुझे खुशी हो रही है सिटी 41 की टीम के साथ कि आज हमारा पैगाम ऑन एयर होगा कि खुशी इस बात की नहीं है कि आप अपने घर में अच्छे से अच्छे खाने पकाएं, अच्छे से अच्छे कपड़े पहने। खुशी इस बात की होती है कि आप अपने हल्का अहबाब को और अपने इलाके उन लोगों को जो इस्तिताअत नहीं रखते उन्हें आप अल्लाह के रास्ते पे खुश करने की तैयारी करें, जो अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह की तौफीक से बहुत अच्छा कर रहे हैं। माशाल्लाह, आप एक फैमिली के सरबराह हैं, आपने एक स्ट्रगल वाली सारी लाइफ गुजारी और अल्हम्दुलिल्लाह आप अभी बामे उरूज पे हैं, ये अल्लाह का करम है। ज़रा हमारे नाज़रीन को बताइएगा ये कहाँ से स्टार्ट हुआ, आइडिया कैसे आया कि मैंने इस लाइन पे अपनी एनर्जी को पुट करना है और फिर उस पर क्या क्या मुश्किलात आई। ज़रा अपना सफ़र थोड़ा सा आगाज से बताइएगा कि ये दिमाग में आइडिया क्लिक कैसे हुआ कि मुझे इस लाइन पे चलना है। मैं एक दिलचस्प आपने सवाल किया है। मैं 7 बहनों का एक भाई हूँ। हमारी फैमिली में ददियाल में एजुकेशन का बहुत शौक़ था और मेरे वालिद मोहतरम ने मेरी सिस्टरों को बहुत अच्छी एजुकेशन दी। जब मेरी एज थोड़ी सी बड़ी हुई तो मैं 6 नंबर पे था अपनी फैमिली में। जब मेरी एज बड़ी हुई तो मेरे वालिद साहब थोड़े बीमार रहने शुरू हो गए, चूँकि मैं अकेला भाई था। फिर आफ्टर एजुकेशन कुछ मुझ पर जिम्मेदारियाँ आई। फिर एजुकेशन लेते लेते मैंने काम का आगाज़ किया। ये 1976 की बात है जब हमने बिज़नेस का आगाज़ किया। मुझे मेरे वालिद साहब ने एक बात बताई थी कि मेहनत और लगन ये 2 कामयाबी के राज हैं। हमने मेहनत की, अल्लाह ताला ने हमें उसका सिला दिया, अल्लाह ताला की मेहरबानी हमारे सामने हाल रही। और मैं ये बताते हुए खुशी महसूस कर रहा हूँ कि 50 साल की दहाई में आज तक हमने क्राइसिस नहीं देखे। ठीक है जी। वजह क्या हुई कि जब अल्लाह ताला पे आपने अपनी डोरियां डाल दी हैं, जब आपने अपने रिज़्क में अल्लाह ताला की आवाम को, अल्लाह ताला की पब्लिक को शरीक कर लिया है, तो फिर अल्लाह ताला आपका मुसद्दल असबाब होता है। और शुएब साहब, सबसे खुशी की बात यह है कि बच्चे अल्लाह ने दिए तो लायक दिए हैं, बच्चे दिए हैं, काबिल दिए हैं, और उससे बड़ी बात यह है कि फरमाबरदार दिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी एक बेटी डॉक्टर है जो यूके में होती है, एक बेटी मेरी MBA है जो जिसके हस्बैंड चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, जो यूके वाली बेटी है उसके हस्बैंड भी कंसल्टेंट डॉक्टर हैं। बड़े बेटे मेरे जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हैं, साकिब साहब इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, बिलाल साहब मैकेनिकल इंजीनियर हैं, लम्ज से उन्होंने मास्टर किया है। तो पूरी फैमिली को बेहतर एजुकेशन के साथ जब हम मैदान में उतारा है तो फिर अल्लाह ताला ने हमारी ख्वाहिशात से बहुत अच्छा रिजल्ट दिए हैं। और रिजल्ट ये नहीं है कि आपके पास पैसा बहुत है, आप अपने हल्का अहबाब में गैर मुतनाज़िया हों, लोग आपको प्यार करें, लोग आपकी इज़्ज़त करें, तो ये कर्म है कि अल्लाह की मेहरबानी के साथ
اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت کچھ سے نوازا ہے. ویلکم بیک ناظرین. چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں شیئر کر رہے ہیں آپ کے ساتھ, اور حاجی شہزاد عالم اور ان کی ہیپی فیملی ہمارے ساتھ موجود ہے. ہم چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں شیئر کر رہے ہیں, اور ایک پرتکلف دعوت کا اہتمام بھی فیملی کی جانب سے کر دیا گیا ہے. کچھ ایسی باتیں جو رہ گئی, ماں جی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ہمیں ابھی آخری بریک میں ثاقب بھائی نے جوائن کیا ہے. ثاقب شہزاد اس فیملی کا وہ سپورٹ جن سے ابھی ہماری گپ شپ نہیں ہو سکی. تو سب سے پہلے میں ثاقب بھائی کی طرف جاؤں گا. ثاقب بھائی, مائک آپ کی طرف. السلام علیکم, عید مبارک. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بتائیے ثاقب بھائی, عید کیسی گزرتی ہے نارملی, اور آج کل عید جو ہے اس میں زیادہ چام ہے, یا بچپن والے جو چھوٹے چھوٹے تھے جو آج کل بچہ پارٹی کے, اس میں زیادہ مزہ ہوتا ہے؟ نہیں جی, ایسے ہے کہ عید تو مینلی بچپن کی ہی ہوتی ہے. اب تو ہماری عید موسٹلی اپنے بچوں کے لیے ہوتی ہے الحمدللہ. یہ بچے اب ماشاءاللہ بڑے ہو رہے ہیں, ان کی اپنی انجوائمنٹ کے اب ریکوائرمنٹس ہیں. ہمارے دور میں کچھ اور چیزیں ہوتی تھیں, ہمارے دور میں گیمز اور ہوتی تھیں, چیزیں اور ہوتی تھیں. اب ان کی نئی ٹیکنالوجی کا دور آ گیا ہے, تو نئی چیزیں بچوں کو ضرورت ہوتی ہے, تو بس ان کی شاپنگ وغیرہ ہوتی ہے. باقی یہ عیدی وغیرہ دی جاتی ہے ان کے دادا جی کی طرف سے. تو ایسے ہی بس دن گزر جاتا ہے, اور الحمدللہ بہت اچھی عید گزر رہی ہے. آپ نے انجینئرنگ کی ماشاءاللہ, اور بچپن سے ابھی تک جب آپ بزنس میں اپنے والد کا سہارا ہیں, بازو ہیں, آج کی عید تک کوئی ایسی عید جو بہت یادگار ہو اور آپ کو لگے کہ ہر عید ویسی ہونی چاہیے تھی, وہ ہمیں بتائیے گا. جی الحمدللہ عیدیں تو ساری یادگار ہیں, لیکن میں ویسے اپنے طور پر ایک میرا سفر حج رہا ہے. تو یہ تو چھوٹی عید ہے, لیکن بڑی عید میری ایک جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں گزری تھی. تو الحمدللہ بس خواہش ہوتی ہے کہ ہر عید اسی عید کی طرح ہو. ہر عید پر بندہ, چھوٹی عید پہ تو چلے اللہ تعالیٰ کے گھر ہو, بڑی عید پر اللہ کا گھر ہو, تو بس یہی ایک خواہش رہتی ہے. باقی تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت, ہر آسائش اللہ تعالیٰ نے پوری کی ہوئی ہے. تو بس یہی ہے جی, باقی تو ٹھیک ٹھاک ہے سب. بہت اچھی بات ہے. حاج صاحب, کھانے کے معاملے میں چوزی ہیں, کبھی نخرہ کرتے ہیں, سب سے زیادہ پسند کیا ہے؟ دیکھیں جی, میری بیگم کے ہاتھ کا پکا ہوا جو کھانا ہوتا ہے نا جی, وہ ہم اللہ کی تعریف سمجھ کے کھاتے ہیں. یہ آپ ڈر کے کہہ رہے ہیں؟ نہیں, حقیقت یہ ہے. تو میری بیگم جو نا کھانے بناتی ہے, خاص طور پہ عید والے دن انہوں نے پائے بنانے ہوتے ہیں, اور دوسرے ٹائم انہوں نے پلاؤ بنانا ہوتا ہے. تو میرے گھر کے کھانے جو ہے نا جی, کسی بھی 5 اسٹار ہوٹل سے کم نہیں ہوتی. ماشاءاللہ, وہ آپ کا ٹیبل جو ہے وہ اس بات کی گواہی دے رہا ہے. کہتے ہیں, مشہور ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. آپ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ ماں جی نے جو ہے وہ ہمیشہ اس طرح سے سپورٹ کیا, اس طرح سے ساتھ دیا کہ آج جو کامیابی ہے, نو ڈاؤٹ اس میں آپ کی محنت, آپ کی لگن, آپ کی ایمانداری, آپ کی فرض شناسی, وہ سارے فیکٹرز ہیں. لیکن کیا آپ اس بات کو ایکنالج کرتے ہیں کہ ماں جی نے جو آپ کو سپورٹ کیا, تو یہ محاورہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے؟ یقیناً آپ نے صحیح کہا ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک کامیاب عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اس فیملی کے پیچھے بھی اس عورت کا ہاتھ ہے. مجھے تو کامیاب اسی نے بنوایا ہے, اس کی پوری اسٹرگل میرے ساتھ رہی ہے. پیرنٹس کے بعد جس بندے نے میرے گھر کو, میرے ماحول کو, میری انوائرمنٹ کو, میری پولیٹیکلی لائف کو, میری سوشل لائف کو 4 چاند لگائے ہیں, وہ میری بیگم ہے. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ گھر کے حد تک بچے, اللہ کا شکر ہے, پورے دنیا دار ہیں, چیمبر دیکھتے ہیں, بزنس دیکھتے ہیں, کنٹری لیول کا بزنس ہے. لیکن ان کی خواہش ہوتی ہے کہ کھانا اپنی ماں کے ہاتھوں سے کھائے. تو یہ ماں کی محبت ہے, اس نے بچوں کو کنٹرول رکھا ہوا ہے. تو یہ اللہ کا شکر ہے جی کہ اچھی بیوی ملی ہے, بچوں کو اچھی اللہ نے ماں دی ہے. ماشاءاللہ ہیپی فیملی کے ساتھ گفتگو جاری ہے. ماں جی, میں اینڈ پہ خواہش کا اظہار کروں گا. آف کیمرہ ہماری بات ہوئی, آپ نے بتایا کہ آپ نے بچوں کی پرورش کے معاملے میں 0 ٹالرنس اور نو کمپرومائز دکھایا. آپ بتا رہی تھی کہ کیسے بچوں نے بھی آپ کو سپورٹ کیا. میں چاہتا ہوں آپ ایک میسج ہماری تمام دیکھنے والی خواتین کو ڈلیور کر دیں, تاکہ ان کے لیے یہ عید اس پوائنٹ آف ویو سے یادگار بن جائے کہ ہمیں ایک ایسی خاتون نے, جسے سب کامیابی کا برانڈ ایمبیسڈر بتا رہے ہیں, جنہوں نے اپنی محنت سے, اپنے سلوک سے پوری فیملی کو جوڑے رکھا, انہوں نے ہمیں عید پہ یہ میسج دیا تھا. ہاں جی الحمدللہ جی. سب سے پہلے تو میری یہی ہے کہ میں نے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میں نے اپنی ایمانداری سے اپنی زندگی گزاری ہے, اور پوری محنت اور لگن سے ان بچوں کو پالا, ان کو پڑھایا, پوری
अपनी तवानाई जो है ना, मैंने कोई और मेरी कोई एक्टिविटी नहीं होती थी, कोई मेरी बाहर की दुनिया नहीं मैंने देखी। मेरी दुनिया सिर्फ इन बच्चों के इर्द गिर्द ही घूमी है और मैंने इन्हीं की ऊपर ही अपनी तवज्जो लगाई है, जो कि आजकल मैं देख रही हूँ कि वक्त बदल रहा है, माएँ कुछ बच्चों पे उस तरह तवज्जो नहीं होती। लेकिन जो हमारा दौर था वो शायद सादा दौर था, ना मोबाइल था, ना कभी मैंने टीवी देखा, ना मैंने मोबाइल, ना कोई, मेरी बस जिंदगी इनके इर्द गिर्द थी। और शायद अल्लाह ताला ने मेरी मेहनत कर समर दिया है कि इनको कामयाबियाँ दी अल्लाह ताला ने, और इनकी इतनी इनको अल्लाह ताला ने दुनिया में इज्जत दी है। अल्हम्दुलिल्लाह, आगे भी अल्लाह ताला इनके रास्ते आसान करे, इनके लिए खुशियाँ दे। आमीन। बहुत शुक्रिया माँ जी आपका, आप पूरी फैमिली का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, यकीनन इस फैमिली से मिलकर आपकी ईद की खुशियां दोबाला हो गई होंगी और मजीद आप इस फैमिली के लिए दुआएं कीजिएगा इन्हें, और हमें सिटी न्यूज़ नेटवर्क की पूरी टीम को अपनी दुआओं में, अपनी ईद की खुशियों में याद रखिएगा। हाजी साहब का इब्तिदा से अब तक का सफ़र, बच्चों से और आगे उनके बच्चों से आपकी मुलाकात हुई, आपने देखा कि ईद पे एक्साइटमेंट्स क्या होती हैं, खाने कैसे चलते हैं, बच्चे किन चीज़ों पे एक्साइटेड ज़्यादा होते हैं, और ख़ास तौर पे आज के प्रोग्राम की, आज के शो की जो ख़ास बात थी वो एक लगन, मेहनत और मुसलसल डेडिकेशन की जो है वो ऐसी एग्जाम्पल थी कि एक शख्स ने अपने नाम को एक ब्रांड में कन्वर्ट किया और पूरे पाकिस्तान को बताया कि अगर इंसान चाहे तो दुनिया में कोई ऐसा काम नहीं जो कि मुमकिन नहीं। शुएब अल्ताफ को टीम के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह।